अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, एक नया व्लॉग लेकर आपका मेज़बान हाजिर खिदमत है। नाज़रीन किराम, आज हम चंद अवामी मौज़ूआत पर बात करेंगे। महंगाई जो बड़ा मौजू है इस वक्त, पिछली हुकूमत को भी ये चैलेंज दरपेश रहा, बल्कि तमाम आने वाली जो पाकिस्तान की हुकूमतें हैं उनको ये चैलेंज दरपेश रहता है। ख़ास तौर पर आवाम जो है, जो खाने पीने की जो अशिया हैं उनकी जो कीमतें हैं बहुत ज़्यादा बढ़ती चली जा रही हैं। फूड इन्फ्लेशन जो है वो डबल फिगर में जा चुका है। पाकिस्तान का कर्जा जो दिन ब दिन बढ़ता चला जा रहा है, और मुश्किल हालात जो है हर आए दिन के साथ हमें दिखाई दे रहे हैं। बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जनाब जावेद खान साहब। लेकिन उससे पहले जो आम आदमी को जो जावेद साहब एक मसला दरपेश है, आम आदमी के लिए जो प्रोजेक्ट्स लगाए गए उनमें जो मसाइल हैं उन पर बात करेंगे। सबसे अच्छा जो मंसूबा आम आदमी के लिए जो गवर्नमेंट ने लगाया जुड़वा शहरों के अंदर, मेट्रो एक अच्छा मंसूबा भी है, उस पर हम बात करना चाहते हैं। जावेद साहब बताइएगा, मेट्रो में इस वक्त जो खामियां जो दर आई हैं, जो ख़ास तौर पर जो ट्रैक के मसाइल हैं, उनके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? मेट्रो के हवाले से ये है कि जब से ये निगरान गवर्नमेंट आई है, पंजाब निगरान गवर्नमेंट, ये बिल्कुल वहाँ पे तवज्जो नहीं दे रही। ठीक है। जो बड़की रो है ना, वो बिल्कुल पिंडी की 90% ख़राब है। ठीक है। जो ज़ईफ़ लोग, ख़वातीन, मर्द, कई मरतबा ऊपर पहुँचते पहुँचते वो गिर गए हैं। जी, आपकी मुराद वो सीढ़ियाँ के जिसके जो बची हुई है, ठीक है, क्या आप आराम से जाते हैं, ठीक है, वो 90% ख़राब पड़ी हैं। ठीक है, और ज़ईफ़ लोग बहुत तंग हो रहे हैं। ठीक है। उसके अलावा क्या मसाइल है? उसके अलावा मसला ये है कि ट्रैक का मसला भी है, ट्रैक टूटा हुआ है। मैंने वहाँ पे मौजूद लोगों से बात की कि ये क्या वजह है कि आप इसको ट्रैक को, बल्कि सीढ़ियों को आप ठीक नहीं कर पा रहे, वजह क्या है? काफ़ी अर्सा हो गया है। ठीक है। वो कहते हैं गवर्नमेंट पंजाब कह रही है हमारे पास बजट नहीं है मेट्रो के लिए। लेकिन जावेद साहब, जिस ट्रैक पर वो मेट्रो चल रही है, आप देखें कि मेट्रो के अंदर वो खचाखच भरी होती है और इस कदर हचकोले लग रहे होते हैं। क्या उस ट्रैक को सीमेंटेड करना, क्या इतना बड़ा बजट है? क्योंकि गाड़ी भी तो देखें खराब हो रही है ना इससे। उससे गाड़ी भी खराब हो रही है, और ये भी डर है कि गाड़ी कल्टी ना कर जाए, पलटी ना कर जाए। ये भी बहुत डर देखें है। आप किस कदर आवाम खचाखच वो भरी होती है। अब आप निगरान गवर्नमेंट का देखें, आप उन्होंने 165 साल रिकॉर्ड अंग्रेजों का तोड़ दिया। अच्छा। तो जेल सुप्रीडेंट को गाड़ियां दी गई। ठीक है। क्या आपके ख्याल जेल सुप्रीडेंट साइकिल या मोटर बाइक पे आ रहे वहां से? जेल सुप्रीडेंट का मतलब है वो अपने उस जेल का हाकिम है, हाकिम। और हाकिम होने के साथ साथ हमने इस पे एक वीलॉग भी किया है कि जेलर तो वहां पे अंदर लूट मार उसने मचाई होती है। जेल के अंदर आपके मंशियात पहुंच रही हैं, आप वहां से सुई से सलाई तक अंदर आप किसी कैदी बेचारे को नहीं भेज सकते, लेकिन अंदर मंशियात किस तरह जाती हैं? मंशियात, खाना पीना अपना बनाना, उसके हर चीज के पैसे रेट मुकर्रर हैं। ठीक है। वो हाकिम वक्त तक उसको पूछने वाला नहीं है। क्या वो मोटर बाइक साइकिल पे आता रहा है? जो उसको 165 साल रिकॉर्ड, कि अंग्रेजों ने भी गाड़ियां नहीं दी उसको। ठीक है। तो हमने गाड़ी दे दी। लेकिन नहीं जावेद साहब, बहुत सारे रिकॉर्ड टूट रहे हैं। किसी मुअज्जब मुल्क के अंदर या दीगर जो ममालिक हैं उनके अंदर फूड इन्फ्लेशन का जो फिगर है वो डबल में जाना तो उसका तस्वर भी नहीं किया जा सकता। यानी 6 से 7 जब फूड इन्फ्लेशन का फिगर उनका होता है तो उन मुल्कों को खदशात लायक हो जाते हैं, वहां पर मुजाहरे शुरू हो जाते हैं। और हमारा जो फूड इन्फ्लेशन का फिगर है जावेद खान साहब, वो 40% फूड इन्फ्लेशन, यानी खाने पीने की चीजें, इंसानों का जो रिज़्क है वो नवाला उनसे छीना जा रहा है। मादा के साथ जो आर्मी चीफ आसिम मनी साहब ने काविशें की ना दादा को कंट्रोल करने में, उसकी वजह से आपका पेट्रोल भी नीचे आएगा। ज़्यादा आप नीचे ले आए ना, उन तमाम काविशों को निगरान गवर्नमेंट हुकूमतों ने ज़ाया कर दिया। जी हाँ, जी हाँ। यानी डॉलर नीचे आ रहा है, पेट्रोल नीचे आ रहा है, महंगाई ऊपर जा रही है। ये 75 साल तारीख में पहली मरतबा आया हुआ है। और सबसे बड़ी बात कि काकड़ साहब भी, अनवर काकड़ साहब भी जर्नलिस्ट रहे हैं कुछ अर्सा। उन्होंने खुद भी कहा मैं भी जर्नलिस्ट जी, मौजूदा जो वज़ीर आज़म मोहसिन नकवी साहब भी जर्नलिस्ट हैं। जी हाँ। इनको तो ज़्यादा केयर करनी चाहिए थी क्योंकि तनकीद करते रहे हैं। सर, अभी पाकिस्तान का जो कर्जा है वो बढ़ते बढ़ते 80,000 अरब, नाज़रीन किराम 80,000 अरब, ये कौन उतारेगा? ये हम आइंदा नस्लों को क्या दे के जा रहे हैं?
یعنی تحریک انصاف کی حکومت جب آئی تو کہا جاتا ہے کہ 29,000 ارب یہ قرضہ تھا. تحریک انصاف کی حکومت نے جب 2018 میں سنبھالا تو یہ ایک ویشیس سرکل بنتا چلا جا رہا ہے, ایک درد سر بنتا چلا جا رہا ہے. یعنی جب ایک گھر کے اندر آپ اس گھر کے اخراجات کو پورا نہیں کر پاتے, آپ کی آمدن بھی نہیں ہے, اور پھر آپ اپنے اخراجات کو بھی کم نہیں کرتے. یعنی آپ دیکھیں بیوروکریسی کے جو اخراجات ہیں وہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں. اب یہاں پہ کیا کرے گی, یہاں پہ اسٹیبلشمنٹ کیا کرے گی, یہاں پہ آرمی اس اکانومی کو کیسے کنٹرول کرے گی کہ عام آدمی پر تو آپ ٹیکسز لاتے چلے جا رہے ہیں اس کو, یعنی عام آدمی کے جو کھانے کے اخراجات ہیں بڑھاتے چلے جا رہے ہیں, لیکن یہ قرضہ ہے کہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا. جب جنرل پرویز مشرف صاحب گئے تھے نا تو پاکستان پہ قرضہ 6,000 ارب تھا, اور اب 15 سال بعد 80,000 ارب قرضہ ہو گیا ہے. جی ہاں, 74,000 جو قرضہ جو ارب قرضہ ہوا ہے وہ زرداری, نواز شریف, عمران خان اور شہباز شریف ان کی حکومت میں ہوا. جی ہاں, لیکن آپ دیکھیں نا کہ مشرف کے دور حکومت میں کم از کم یہ تھا کہ ریل اسٹیٹ کا بزنس تھا, یعنی عام جو سرمایہ دار تھا وہ لگا رہا تھا. لیکن ابھی آپ دیکھیں کہ سرمایہ کاری بالکل, یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ یا آرمی بھی اس میں ایکٹیو ہے اور انیشیٹو لے رہی ہے کہ سرمایہ کاری آئے, لیکن صورتحال آپ کے سامنے ہے, سرمایہ کاری بالکل زیرو ہے. اور پھر جو قرضہ ہم نے لیا جاوید صاحب, جو قرضہ ہم نے لیا اس کی صورتحال آپ دیکھیں کہ اس پہ سود کی جو اقساط ہے ناظرین کرام وہ ہمیں دینے کے لیے بھی ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں. یعنی اس وقت جو پینشنیں دی جا رہی ہیں وہ بھی قرض سے دی جا رہی ہیں, جو تنخواہیں دی جا رہی ہیں وہ بھی قرض سے دی جا رہی ہیں, حتیٰ کہ بے نظیر انکم سپورٹ کے جو پیسے ہیں غریبوں کو دینے کے لیے وہ بھی قرض لے کر دیے جا رہے ہیں. یہ ملک کے لیے اچھا نہیں ہے. عوام ہے تو فوج ہے, آرمی ہے, آرمی ہے تو پاکستان ہے, پاکستان ہے تو ہم سب ہیں. بالکل, یہ اس وقت جو لوگوں کے حالات ہیں نا وہ بہت گمبھیر. لیکن دیکھیں جاوید خان صاحب, یہاں پہ میں کہتا ہوں کہ کوئی خلائی مخلوق آ جائے یا اوپر سے اتر کے بھی کوئی مخلوق آ جائے تو وہ ان مسائل کو تب تک نہیں حل کر سکی جب تک ہمارے پاکستان کا ہر شہری جب تک اس رسپانسبلٹی کو فیل کر کے, اور خاص طور پہ اس ملک کی جو اشرافیہ ہے, جو اس ملک کا جو امیر لوگ ہیں وہ جب تک فیل نہیں کریں گے تو میرے خیال میں یہ قرض نہیں اتر سکے. آپ کیا کہتے ہیں؟ جب تک اشرافیہ ٹھیک نہیں نہ ہوگی, جی بے شک وہ پرائیویٹ اشرافیہ ہو یا گورنمنٹ اشرافیہ ہو, جی کیونکہ گورنمنٹ اشرافیہ کا بھی مسئلہ ہے نا کہ پروٹوکول, آپ کا ایک ڈپٹی کمشنر ہے وہ کتنے بڑے گھر میں رہ رہا ہے, کتنے ملازمین ہیں, اس پہ کتنا خرچہ آ رہا ہے, تنہا کی 2 یا 3 لاکھ ہے, خرچہ اس کا 24-25-30 لاکھ ہے. آپ حساب لگائیں کہ اس وقت 12 لاکھ ملازمین ہیں جاوید خان صاحب, 12 لاکھ ملازمین, اور ان ملازمین میں جو 90% ہیں وہ کلرک ہیں, بابو ہیں یا اس سے نیچے کا طبقہ ہے. اب آپ حساب لگائیں کہ یہ بابو ان کی کیا کارکردگی ہوتی ہے, صرف اور صرف آپ کے کام کو روکنا. ٹھیک ہے, ان بابوز کو اس پکی نوکری سے پاکستان کی جان چھڑائی جائے اور کچھ نیا کیا جائے تاکہ پاکستان ترقی کر سکے. ناظرین کرام, ہمارے آج کے مہمان جاوید خان صاحب تھے. ہم نے بات کی ہے پاکستان کے قرضوں پر, ہم نے بات کی اور کوئی وے فارورڈ تلاش کرنے کی بات کی, اور عوامی مسئلہ میٹرو ایک اچھا منصوبہ ہے, لیکن میٹرو میں جو ٹوٹ پھوٹ کے ان کے ٹریکس ٹوٹ پھوٹ کے شکار ہیں اس پر تھوڑے بہت پیسے لگا دیے جائیں, کیونکہ یہ قیمتی گاڑیاں جو ہیں ان کا نقصان ہو رہا ہے, اور پھر جو گاڑیوں کے اندر جو لوگ موجود ہوتے ہیں وہ بھی ہم سمجھتے ہیں کہ ان کی جانیں بھی بہت قیمتی ہیں. ایک نئے عوامی مسئلے کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوں گے. آپ تک اتنا ہی, اللہ نگہبان.